अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। अलम तरा इलल्लज़ीना ऊतू नसीबम मिनल किताबि युमिनून बिल जिब्ति वत्तागूति वयक़ूलून लिल्लज़ीन कफ़रू हाउलाइ अहदा मिनल्लज़ीन आमनू सबीला। उलाइकल्लज़ीन लानहुमुल्लाह वमन यलअनिल्लाहु फलन तजिद लहू नसीरा। अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्कि फ़इज़ल ला युअतूनन नास नक़ीरा। अम यहसुदूनन नास अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि फ़क़द आतैना आल इब्राहीमल किताब वल हिकमत व आतैनाहुम मुल्कन अज़ीमा। फ़मिनहुम मन आमन बिही व मिनहुम मन सद्द अन्हु वकफ़ा बिजहन्नम सईरा। इन्नल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिना सौफ़ नुस्लीहिम नारा कुल्लमा नज़िजत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदन गैरहा लियज़ूक़ुल अज़ाब। इन्नल्लाह कान अज़ीज़न हकीमा। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु खालिदीना फ़ीहा अबदा लहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरा वनुदखिलुहुम ज़िल्लन ज़लीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क्या तुमने वो ना देखे जिन्हें किताब का एक हिस्सा मिला, ईमान लाते हैं बुत और शैतान पर, और काफिरों को कहते हैं कि ये मुसलमानों से ज़्यादा राह पर हैं। ये हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की, और जिसे खुदा लानत करे तो हरगिज़ उसका कोई यार ना पाएगा। क्या मुल्क में उनका कुछ हिस्सा है? ऐसा हो तो लोगों को तिल भर न दें। ये लोगों से हसद करते हैं इस पर जो अल्लाह ने उन्हें अपने फ़ज़ल से दिया। तो हमने इब्राहीम की औलाद को किताब और हिकमत अता फ़रमाई और उन्हें बड़ा मुल्क दिया।
تو ان میں کوئی اس پر ایمان لایا اور کسی نے اس سے منہ پھیرا، اور دوزخ کافی ہے بھڑکتی آگ۔ جنہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، ان قریب ہم ان کو آگ میں داخل کریں گے۔ جب کبھی ان کی کھالیں پک جائیں گی، ہم ان کے سوا اور کھالیں انہیں بدل دیں گے کہ عذاب کا مزہ لیں۔ بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور اچھے کام کیے، ان قریب ہم انہیں باغوں میں لے جائیں گے جن کے نیچے نہریں رواں، ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ ان کے لیے وہاں ستھری بیبیاں ہیں، اور ہم انہیں وہاں داخل کریں گے جہاں سایہ ہی سایہ ہوگا۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ نساء کی آیت نمبر 51 سے آیت نمبر 57 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔